नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ इरफान महमूद बर्क, जिसने फ़ितना कादियानियत पर लातादाद लानते भेजकर सच्चे दीन इस्लाम को कबूल कर लिया। नाज़रीन मोहतरम, फ़ितना कादियानियत की बुनियाद ज़ालिम मक्कार फ़रंगी ने, बरतानवी साम्राज्य ने बरे सगीरे में रखी और इसको परवान चढ़ाया, इसकी आबियारी की और इसको पूरी दुनिया के अंदर इसके बातल और जलील किस्म के नज़रियात को इन्होंने प्रमोट किया, फैलाया। मिर्ज़ा कादियानी बेईमान, जिसने ख़ुद को अल्लाह का नबी कहा, अल्लाह का रसूल कहा, बल्कि मुख्तलिफ उसने दावे किए। उसने ये भी कहा कि मैं मसीह मौद हूँ, मैं ज़िल्ली नबी हूँ, मैं बरूजी नबी हूँ। उसके बाद इसने कहा कि मैं हकीकी नबी हूँ। फिर इसने दावों की सीढ़ियाँ चढ़ते चढ़ते यहाँ तक कहा कि नाउज़ बिल्लाह मैं ही मोहम्मद रसूलुल्लाह हूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह निकली माज़अल्लाह, और वो मेरे अंदर कादियान में, मिर्ज़ा कादियानी के अंदर, यानी कि मेरे अंदर वो एंटर हो गई। अब मैं मिर्ज़ा कादियानी जो नाउज़ बिल्लाह नाम के एतबार से भी मोहम्मद हूँ, काम के एतबार से मोहम्मद हूँ, शक्ल सीरत सूरत करदार गर्ज के नाउज़ बिल्लाह मैं हर पहलू से मैं ऐन मोहम्मद हूँ। अस्तग़फिरुल्लाह। बहुत बड़ा ये कुफ्री अकीदा है कादियानियों का। मिर्ज़ा कादियानी बेईमान ज़िंदगी में मुख्तलिफ दावे करके 26 मई 1908 को लाहौर की बरांतरा रोड की अहमदिया बिल्डिंग की गलाजत खाने के अंदर, यानी कि वाशरूम के अंदर, लैटरिन के अंदर मर गया। लेकिन अफसोस के अपने पीछे अपने चेलों की, चांटों की और अपने मानने वालों की बहुत बड़ी जमात को छोड़ गया, जिन्होंने पाकिस्तान बनने के बाद कादियान को बड़ी तादाद में उन्होंने छोड़ा। वहाँ से बड़ी तादाद में वो यहाँ पे पाकिस्तान मुंतकिल हो गए और चनाब नगर साबिका रबुआ के उस मुकाम पे सर फ्रांसिस मूडी ने इनको, कादियानियों को 133 एकड़ पुराना बड़ा नाफी मरला के हिसाब से उन्होंने एक जो है बड़ा ज़मीन का खित्ता इनको बतौर तोहफतन, बतौर गिफ्ट के इनको अलाट किया। कादियानियों ने पाकिस्तान के अंदर लोगों को कादियानी करने के लिए और लोगों का ताल्लुक गुंबद खजरा से माज़अल्लाह तोड़ने के लिए दिन रात कोशिशें की। सबसे बड़ी अफसोस की बात यह है, सबसे बड़ी जुल्म की बात यह है, सबसे बड़ी ज़्यादती की बात यह है कि कादियानियों ने जो गोराबाद तक पहुँचे, उनको तो ये कहा ही नहीं कि हम काफिर हैं, उनसे तो ये कहा ही नहीं कि हमारा इस्लाम से दूर का भी कोई नाता नहीं है, उनसे तो ये कहा ही नहीं, बल्कि उनको माज़अल्लाह इस्लाम का नाम दे के, इस्लाम का नाम यूज़ करके, अल्लाह का नाम लेके, अल्लाह के नबी का नाम लेके, कुरान की बात करके, हदीस की बात उनके सामने करके उनको डिट्रैक्ट किया गया और उनको माज़अल्लाह उनका ताल्लुक इस्लाम से तोड़कर कादियानियत से जोड़ा गया। पैसे दिए, लड़कियां दी, वीज़े दिए, ज़मीनें लाट की बड़ी मकदार में, लेकिन साथ ये कहा कि हम तो यानी नहीं है, हम तो मुसलमान हैं, हम तो काफिर नहीं हैं। कादियानियों ने पाकिस्तान के अंदर इनकी जो रीढ़ की हड्डी है उसका नाम है शेजान, यानी कि शेजान के ज़रिए से कादियानियों ने अपनी बहुत सी कुरान पाक के तराजम करवाए। शेजान का मालिक शाहनवाज कादियानी जहन्नम वासिल हो चुका है। 23 मार्च 1990 को वो दुनिया से गया, जहन्नम वासिल हो गया, लेकिन अपने पीछे शेजान नाम की एक बहुत बड़ी कंपनी छोड़ गया, शेजान नाम के रेस्टोरेंट्स छोड़ गया, शेजान नाम की इंटरनेशनल जो इनकी ये ब्रांड है ये छोड़ गया, जिसके तहत अचार, जैम, जूसेस, समरकंद और ये चीज़ें जो है शेजान की शामिल है। शेजान का चूँकि शाहनवाज जो था जब जिंदा था तब भी ये कादियानियों को इसकी प्रचार के लिए, इसकी प्रीचिंग के लिए बड़ी खतीर रकम दिया करता था। कादियानियों ने अपने, ये मेरे पास इनका एक अखबार है अल फजल, ये बड़ा मशहूर अखबार है, इसकी 26 मार्च 1990 की ये कॉपी मेरे पास है, इसकी फ़ोटो कॉपी आप देख सकते हैं, इंशाल्लाह अभी स्क्रीन पे भी आपको दिखा दी जाएगी। इसमें कादियानियों ने इस बात को तस्लीम किया कि मोहतरम शाहनवाज साहब जो है ये कादियानियत के लिए बहुत पैसे खर्च करते थे, और इन्होंने बिलखसूस जो इनका सबसे बड़ा कारनामा है कि इन्होंने नाउज़ बिल्लाह दर्जनों ज़बानों में कुरान पाक की ट्रांसलेशंस करवाई और उसको पूरी दुनिया में डिस्ट्रीब्यूट किया। और वो कुरान, वो ट्रांसलेशन, कुरान पाक की आयत है इन्ना आतईना कल कौसर, इन्होंने ट्रांसलेशन ये की, उसमें तर्जमा ये किया कि नाउज़ बिल्लाह ए मिर्ज़ा कादियानी, हमने तुम्हें माज़अल्लाह कौसर अता फरमाई। इसी तरह दीगर कुरान पाक के याद जहाँ जहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फरमाया
اس بے ایمان نے وہاں پہ ٹرانسلیشن کے اندر وہاں میں کہا کہ اب اس سے مراد مرزا قادیانی ہے کیونکہ یہ قادیانیوں کا مذہبی عقیدہ ہے کہ قرآن پاک دنیا سے اٹھ گیا تھا، اللہ تعالیٰ نے قادیان کے اندر نعوذ باللہ مرزا قادیانی کو محمد رسول اللہ کی شکل صورت سیرت کردار دے کے بھیجا، اور نعوذ باللہ آپ پہ قرآن پاک قادیان میں نازل کیا گیا، انا انزلناہ قریبا من القادیان، یہ نعوذ باللہ مرزا قادیانی کہتا ہے یہ میری وحی ہے جو قادیانیوں کے ان کے تذکرے کے اندر یہ موجود ہے کہ نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کو قادیان میں نازل کیا۔ اب اس قرآن کا جنہوں نے قادیانیوں نے جس کے اندر تحریفات کے طوفان کھڑے کیے، اس کا 90% جو ہے درجنوں زبانوں کے جو خراجات ہیں وہ شاہ نواز نے لگائے، اس کو ڈسٹریبیوٹ کیا، سارے خراجات دیے۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ جب قادیانیوں نے جب یہ زندہ تھا اس کی دعوت کی چناب نگر کے اندر، اسے پھولوں کے ہار پہنائے، نعرے لگائے اور اس کو خراج تحسین پیش کیا، انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو سیلوٹ کرتے ہیں کہ آپ نے اتنا عظیم کتاب اللہ کے اندر قرآن پاک کے اندر ہمارے مرزا قادیانی کا آپ نے ذکر کیا، ٹرانسلیشن کروائی اور اس کو پوری دنیا میں آپ نے ڈسٹریبیوٹ کیا، ہم آپ کو سیلوٹ کرتے ہیں۔ جب یہ سٹیج پہ پہنچا اس نے مائک ہاتھ میں لیا اور اس نے ایک بات کہی، اس نے کہا کہ قادیانیوں میرے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آتا، یہ مسلمان ہیں، انہوں نے سدان کے جیم کھائے، اچار کھائے، چٹنیاں کھائیں، ان کی جوسز پیے، انہی کا پیسہ لے کے اس کا 10% نکالا۔ ذرا بڑی بہت ہی غور طلب ہے، انہی کا پیسہ لے کے اس کا 10% نکالا اور اس 10% سے میں نے سارا کام کیا۔ اگر تھینکس کرنا ہے تو مجھ سے پہلے ان مسلمانوں کا کرو، سیلوٹ کرنا ہے مجھ سے پہلے ان مسلمانوں کو کرو، پھولوں کے ہار پہنانے ہیں تو مجھ سے پہلے ان مسلمانوں کو پہناؤ، میں نے تو خود سے کچھ کیا ہی نہیں، میں تو اپنے گھر سے پیسے لے کے آیا ہی نہیں، میں نے انہی کے پیسے لے کے انہی کے قرآن پاک کے خلاف خرچ کر دیے۔ اب غور طلب بات یہ ہے کہ جن لوگوں نے سیدان کو پروموٹ کیا، سیدان کو ان کی مصنوعات کو استعمال کیا، وہ سب انشاءاللہ روز قیامت اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو کے، اللہ کے کٹارے میں کھڑے ہو کے انشاءاللہ اس بات کا حساب دیں گے کہ تمہارے پیسوں سے اللہ کی عزت پہ حملہ کیا گیا، تمہارے پیسوں سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ناموس پہ اٹیک کیا گیا، ختم نبوت پہ اٹیک کیا گیا، کتاب اللہ پہ اٹیک کیا گیا۔ انشاءاللہ یہ برابر یہ شریک جرم ہے اور یہ اللہ کے سامنے اس بات کے جواب دہ ہیں۔ میں تمام امت مسلمہ سے بالخصوص اپنے پاکستانی مسلمانوں سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں، ابھی انشاءاللہ یہ رمضان شریف جو بالکل قریب ہے، تو رمضان شریف کی بابرکت ساعتوں میں 100% پرہیز کریں سودان کی کسی بھی قسم کی مصنوعات یوز کرنے میں۔ اس طرح جو مرزائیوں کے دیگر ادارے ہیں انشاءاللہ اس کی لسٹ بھی ہم اپنے پروگرام کے آخر میں اپنے ناظرین کو دکھا دیں گے، کیونکہ اس میں پوری امت مسلمہ کا متفقہ عقیدہ ہے، تمام سکولز آف تھاٹ کا متفقہ یہ فیصلہ ہے، عقیدہ ہے کہ قادیانیوں سے کسی بھی قسم کے تعلق، یہ عام کافر نہیں ہیں، یہ زندیق ہیں، یہ عام کافر نہیں ہیں، یہ مرتد ہیں، یہ عام کافر نہیں ہیں، یہ گستاخان رسول ہیں، اور وہ بدترین کافر ہیں کہ جن کو اسلام زندہ رہنے کا بھی رائٹ نہیں دیتا۔ تو اب سوچنے کی بات ہے کہ جس کو اسلام زندہ رہنے کا رائٹ نہیں دیتا، تعلقات کہاں سے آ گئے، تجارت کہاں سے آ گئی، ان کی مصنوعات یوز کرنا کہاں سے آ گیا۔ اس لیے اس میں نے کہا یہ کوئی اختلافی مسئلہ نہیں ہے، پوری امت کا اس پہ اتفاق ہے، اور ہم نے تقریباً پورے پاکستان کے 1000 سے زیادہ مدارس کے، ہم نے مفتیان کرام کے فتاوی جات شائع کر دیے، اور تمام سکول آف تھاٹ کے تمام فرقوں کے، انہوں نے کہا ہم سب کا اس پہ اتفاق ہے کہ عیسائی سے کسی حد تک تعلق ہو سکتے ہیں، لین دین کھانا پینا کسی حد تک ہو سکتا ہے، ان کی مصنوعات کو ہم یوز کر سکتے ہیں، ہندو کی، سکھ کی، بدھسٹ کی، ان کی مصنوعات کو کسی حد تک ہم یوز کر سکتے ہیں، اسلام نے اس پہ پرمیشن دی ہے۔ لیکن مرتد، زندیق، قادیانی، گستاخان رسول، ان سے کسی بھی قسم کے تعلقات، لین دین، کھانا پینا نہیں ہو سکتا۔ اس لیے میں عرض کروں گا کہ تمام مسلمانوں سے کہ وہ شیطان کی مصنوعات کا بائیکاٹ کریں اور اپنے مسلمان ہونے کا ثبوت دیں۔